अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खुश होंगे, खुशबाश होंगे, खैरियत से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे पाकिस्तान में। तो बात यह है कि पहली वीडियो थी, उसमें मतलब मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं है, फ़र्स्ट टाइम बनाई है वीडियो, क्योंकि एक साथ सारे स्टूडेंट्स को रिप्लाई करना थोड़ा मसला होता है, तो उनकी प्रोग्रेस दिखाना। इसलिए मुझे एक दोस्त ने मशवरा दिया कि यार आप ना अपनी वीडियो बनाएं और उस वीडियो में सारी उनके जो प्रोसेस हैं एक्सप्लेन करें। तो सबसे पहले ना मैं आपको यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बताता चलूँ कि चाइना का इस टाइम प्रोसेस और ऑफ़र लेटर और एडमिशन नोटिस कब तक मिलेंगे। तो इस टाइम जो कंडीशन बनी हुई है, चाइनीज़ यूनिवर्सिटी में इतना टफ कंपटीशन है, आपको बता नहीं सकते। ऐसे समझ लें कि पाकिस्तान का जो भी बंदा डिग्री फाइनल कर रहा है वो चाइना में अप्लाई कर रहा है। तो आज से मतलब 2018 में जब हम अप्लाई कर रहे होते थे तो 200 या 300 ईमेल पे कोई ना कोई लेटर निकल आता था, लेकिन अब बिल्कुल सिचुएशन चेंज है। तो कंपटीशन ऐसा है कि सीजीपीए हाई होनी चाहिए। उसके बाद आपकी चाइनीज़ की हर यूनिवर्सिटी ने इंग्लिश टेस्ट भी रख दिया है, आइट्स और डुओलिंगो टेस्ट लाजमी है। इवन के आपकी यूनिवर्सिटी चाहे लो रैंकिंग है या हाई रैंकिंग है, वो इंग्लिश टेस्ट पे आ गई है। कुछ जो बची हुए हैं नेक्स्ट ईयर तक वो भी आ जाएंगे। तो आपको मैं समझाने की कोशिश करूँगा। फर्स्ट वीडियो थोड़ी छोटी मोटी मिस्टेक आप इग्नोर करेंगे। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से हमें जो रिस्पांस मिल रहे हैं, तो इसके तीन तरह के स्टेप होते हैं पोर्टल के ना। एक होता है इनिशियल स्टेप, इनिशियल रिव्यू, एक सेकंड रिव्यू और थर्ड रिव्यू में आपके एडमिशन नोटिस आ जाते हैं। तो मेरे पास इस टाइम जो सबकी फाइल्स हैं, सबका डेटा कलेक्ट हो रहा है और आप लोगों ने मुझे डॉक्यूमेंट्स फाइनल करके दिए हैं। सबके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, लेकिन मोस्टली ने नोटरी पब्लिक नहीं करवाया। नोटरी पब्लिक एक स्टैंप होती है जो कि आपको अदालत से किसी एडवोकेट से मिलती है, वो आपने स्टैंप लगानी होती है। अपनी ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री की फ़ोटो कापी प्रिंट लेके आपने नोटरी पब्लिक की स्टैंप लगवा के फिर वो स्कैन करके भेजने होते हैं। एक तो मोस्टली वो मिसिंग है सबकी। तो क्योंकि जब हम डॉक्यूमेंट्स किसी भी यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे या किसी को सबमिट कराने जाते हैं, तो कोई भी चीज़ मिसिंग हो तो फिर वो दोबारा फाइल रीसबमिट करनी पड़ती है। तो अपने सारे ख्याल करें कि एक तो आप अपना नोटरी पब्लिक फाइनलाइज करें। सेकंड, जिन बच्चों की डिग्रीज नहीं आई उनके लिए इशू बन रहा है। अब हमारे साथ एक यूनिवर्सिटी है और वहाँ पे कंफर्म एडमिशन की बात हुई है, जिनमें फिज़िक्स के भी हैं, मैथ के भी हैं और बॉटनी ज़ूलॉजी के। उनकी मैं आपको ईमेल्स भी शेयर करूँगा ग्रुप में, जो कि एडमिन की तरफ से मिली हैं। प्रोविजनल लेटर मैंने सबका लगाया था डिग्री की बेस पे। तो 2 बार रिक्वेस्ट की है, 3 बार रिक्वेस्ट की है, टाइम लिया है, लेकिन तब तक आपकी डिग्री नहीं आई। अब वेटिंग में है प्रोसेस। ज़ाहिर बात है, जब हमारे डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट होंगे तो उन्होंने सीटें किसी और को दे देनी है। तो आपके लिए तो इशू नहीं है, मेरे लिए इशू बनेगा, क्योंकि मैंने आपको रिस्पॉन्स देना है। तो रिक्वेस्ट ये है कि आप अपनी फाइनलाइज करें डिग्री। देखिए, आपके डॉक्यूमेंट्स अब मेरे पास आए हुए 2 से 3 माह हो गए हैं। तो इस 2 से 3 माह में आपने अपनी डिग्री अभी तक नहीं ली फाइनल बीएस की। तो थोड़ा इस प्रोसेस को कंटिन्यू करें और अर्जेंट बेस पे उसकी अप्लाई करें। अर्जेंट बेस पे मुझे सबकी फाइनल डिग्री चाहिए, चाहे वो बीएससी की फाइनल डिग्री है मिसिंग है या आपके बीएस प्रोग्राम की फाइनल डिग्री है। एक तो ये बात आपको समझ आ गई होगी। दूसरा, मैं यूनिवर्सिटी के रिव्यूज़ की बात कर रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमारे जो स्टूडेंट हैं, कोई 3 से 4 स्टूडेंट्स के इनिशियल रिव्यू फेल हुए हैं, लेकिन उन इनिशियल रिव्यू को फिर हमने दोबारा सबमिट किया है किसी और यूनिवर्सिटीज़ में। जिनकी रिजेक्शन आनी होती है वो फर्स्ट रिव्यू में ही फेल हो जाते हैं, जिनकी रिजेक्शन नहीं आनी होती सेकंड रिव्यू, फिर थर्ड रिव्यू में जाते हैं। तो 1-2 स्टूडेंट्स का अभी मैसेज आया हुआ था कि सर हमारे एक्सेप्टेंस लेटर अभी तक नहीं है। तो एक्सेप्टेंस लेटर एक अलग चीज़ है। बाद वक़्त एक्सेप्टेंस लेटर के बिहाफ पे भी एडमिशन नहीं होता, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो सुपरवाइज़र ने देना होते हैं। तो मेरा जो प्रोसेस है ये कि मैंने एक्सेप्टेंस लेटर के लिए हाँ ट्राई किया था, कुछ के आए भी थे, कुछ के अभी नहीं है। और जिनके नहीं है डायरेक्ट फिर हमने कम्युनिकेट किया यूनिवर्सिटी के एडमिन ब्रांच से, उनके डिफरेंट एजेंट्स हैं जिनको हमने पर एप्लीकेशन सबमिट पेमेंट करनी होती है सक्सेसफुल रेशो पे। तो हमारे पैनल पे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं टॉप रैंकिंग, वर्ल्ड रैंकिंग और टॉप चाइना की यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिसमें आपको मैं कुछ के नाम बताता हूँ। एक तो जियांगसू यूनिवर्सिटी है,
नियांजिंग यूनिवर्सिटी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, पिछले इनटेक में भी नियांजिंग के हमारे सिटी के और सराउंडिंग के काफ़ी सारे स्टूडेंट थे, वहाँ पे सबमिशन कराए थे। अब नियांजिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी में केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट होंगे और मैथ वाले स्टूडेंट नियांजिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। फिर एक स्टूडेंट की हमने जो अप्लाई तकरीबन 3 से 4 यूनिवर्सिटीज़ में की है कि एक जगह रिजेक्शन आ रही है, अदर ऑप्शन हो, अदर फिर जगह रिजेक्शन आ रही है, फिर बैकअप पे कोई और प्लान हो। तो 7 से 8 यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारे पैनल पे। तो सबका आप देखें, अब मेरे पास जो लिस्ट है तकरीबन 60 स्टूडेंट्स की है। तो 60 स्टूडेंट्स को अगर हम 8 जगह सबमिट करते हैं तो बहुत ही हैवी बर्डन हो जाता है हमारे ऊपर काम का। और ज़हरी बात है, यहाँ पढ़ने आए, यहाँ भी सुपरवाइज़र को काम देना होता है, लैब में कुछ काम होते हैं, तो आपके मैसेजेस आ रहे होते हैं तो रिप्लाई लेट मिलता है या नहीं कर पाते, उसके लिए माजरत। तो यूनिवर्सिटीज़ हैं, शांसी यूनिवर्सिटी है, थाईयन यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी है, थाईयन यूनिवर्सिटी जिसमें मैं मौजूद हूँ, ये वाली भी है, ठीक है। शंघाई ओशन यूनिवर्सिटी है हमारे पास, और जियांगसू यूनिवर्सिटी है। तो शांसी यूनिवर्सिटी में भी केमिस्ट्री के स्टूडेंट का पोर्टल सबमिट है, वहाँ पे भी सुपरवाइज़र से बात हो चुकी है। नियांजिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी सुपरवाइज़र से बात हो चुकी है। ताइयन साइंस यूनिवर्सिटी, और एक कंफर्म सीट है जो मैंने आपको स्टेटस पे भी लगाया था पिछले दिनों के, कंफर्म 100% एडमिशन है, तो वो एक लास्ट ऑप्शन है। इन केस के यहाँ से अगर आपकी रिजेक्शन सब में आ जाती है, लाइक अल्लाह ना करे अगर सब में रिजेक्शन आ जाती है, तो फिर लास्ट ऑप्शन ये होता है कि हम डन बेस पे सीट परचेज करेंगे, ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो और हमारी भी सक्सेस रेशो जैसे अल्हम्दुलिल्लाह पहले चलती आ रही है वैसे रहे। तो एक तो ये हो गया कि मैं जिनकी डिग्री मिसिंग है उनके नाम मैं आपको बता दूं, यूनिवर्सिटी की तरफ से बार बार ईमेल आ रही हैं मुझे। सदफ शरीफ हैं, ठीक है, उनकी फाइनल डिग्री मिसिंग जो बीएससी की थी उनका ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और सैमसन शराज हैं, उनकी भी डिग्री मिसिंग है। अदील हैं फिज़िक्स के, उनकी भी डिग्री मिसिंग है। इसी तरह जिनकी डिग्रीज कंप्लीट हैं वो नोटरी पब्लिक नहीं है, ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री को नोटरी पब्लिक करवाएं, वो फिर स्कैन करें और फिर मुझे री सबमिट आपने करवानी है। आपको दोबारा बता रहा हूँ कि ये आपको एडमिशन नोटिस मिलेंगे अप्रैल के मिड में या मई के स्टार्ट में, ठीक है। तब तक ये सारे प्रोसेस चलते रहेंगे, हम भी काम करते रहेंगे, क्योंकि आपको पता है कि अभी तक चाइनीज़ यूनिवर्सिटी, किसी यूनिवर्सिटी ने भी किसी को कोई एडमिशन नोटिस इशू नहीं किया। तो जैसे भी एडमिशन नोटिस किसी को भी इशू हों तो सबसे पहले आपके होंगे, मुझे उम्मीद काफ़ी है। तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। अच्छी प्रोग्रेस जा रही है। 2-3 के दिन की रिजेक्शन आई है सिर्फ डिग्री की वजह से ही है, लेकिन उसको हमने रीसबमिट कर दिया है पोर्टल को। तो बाकी बताता चलूँ कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स मज़ीद रिक्वायर्ड होंगे, एक तो बैंक स्टेटमेंट आपने जो दी है, उस बैंक स्टेटमेंट में आपका जो रिमेनिंग बैलेंस यूनिवर्सिटी में भी यूज़ होना है, और आपका जब हम समरी फॉरवर्ड करेंगे एम्बेसी में तो वहाँ भी आपका 25 से 30 लाख का रिमेनिंग बैलेंस शो होना है। तो आपका जो प्रीवियस अकाउंट है, ओल्ड अकाउंट है, उसमें आपने अपनी ट्रांजैक्शन शो करवानी है और लास्ट 6 मंथ की हमने रिमेनिंग बैलेंस दिखाना है। तो अब ये सीन है कि जब हम इधर आए थे तब तो इतनी सख्ती नहीं थी। अब मेरे खुद के छोटे भतीजे की उसकी 2 बार रिजेक्शन आ गई है चाइना के लिए, सिर्फ बैंक स्टेटमेंट की वजह से। उसका आइडिया नहीं था, क्योंकि वो तो खैर प्राइवेट है एमबीबीएस के लिए, वो एक अलग सीन है। तो आप ये देख लें कि बैंक स्टेटमेंट वो इस बार चेक कर रहे हैं, तो आपने जो कि बैंक स्टेटमेंट फाइनलाइज करनी है। तो बैंक स्टेटमेंट के बाद आपने एचईसी का अपना परफॉर्मा फिल करना है, एचईसी से अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड करवाने हैं। उस डॉक्यूमेंट्स में आपके ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री दोनों अटेस्टेड होंगी। कुछ के मैसेजेस आ रहे थे कि हमने जस्ट ट्रांसक्रिप्ट करवानी है या डिग्री करवानी है, नहीं, आपके दोनों अटेस्टेड होंगे एचईसी से। एचईसी के बाद आपने मुफा जाना है, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर, वहाँ पे आपने अपॉइंटमेंट लेके मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से उनको एचईसी के डॉक्यूमेंट लेके अटेस्टेड करवाने हैं। एचईसी का काम फाइनल हो गया, फिर आपके मैट्रिक और इंटर के डॉक्यूमेंट्स होंगे, वो आपके मुतल्लिका बोर्ड और आईबीसीसी से होंगे। वो फाइनल करा के आपने अपने पास रख लेने हैं, और जब आप एम्बेसी जाएंगे तो उनको साथ लेके जाएंगे।
اس کے ساتھ میں نے آپ کو ایک ایڈمیشن نوٹس دینا ہے اور ایک JW فارم، اس کے پرنٹ لے کے آپ نے امبیسی جانا ہے. تو خیر جب وہ نوٹس آ جائیں گے ایڈمیشن نوٹس، پھر بھی میں آپ لوگوں کو گائیڈ کر دوں گا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ پلیز اپنی ڈگری فائنلائز کریں. فائنل ڈگری میرے لیے بہت ایشو بن رہا ہے موسٹلی کی ریجیکشن اسی لیے آ رہی ہے کہ ہمارے پاس ڈگری نہیں ہے، لیکن الحمدللہ سب کے کام فائنلائز ہو رہے ہیں. تو موسٹلی جو آپ لوگوں کو یونیورسٹیز ملیں گی، نیانجنگ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ٹاپ رینکنگ یونیورسٹی ہے اور تقریباً 80 نمبر پہ ہے، وہ 80 یا 75 پہ آپ چیک کر لیں. اس میں کیمسٹری کے اور فزکس کے ہوں گے اور کچھ اسٹوڈنٹ میتھ کے ڈالیں گے. تو سیکنڈ نمبر پہ بزنس والے ہیں جو ہمارے، وہ بزنس والے تیجون سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں آئیں گے. اور آپ کے پاس ہے دوسری جیانسو یونیورسٹی میں بھی بزنس والے ہیں. مکینیکل انجینئرنگ والے تیجون یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی میں آئیں گے. تو اسی طرح ڈفرینٹ آپشن ہیں. ابھی بھی کام جاری ہے کیونکہ اب پورٹل کے جو اسکرین شاٹس اور ای میلز ہیں، آپ کی سبمیشنز فائلز ہیں، وہ چلے میں آپ کو نا گروپ میں بھیجوں گا یا پھر اس ویڈیو کے اینڈ پہ ڈسکرپشن لنک میں آپ لوگوں کی ڈیٹیل ڈال دوں گا. تو ڈسکرپشن لنک میں اس لیے نہیں ڈال سکتا کیونکہ وہ آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹس کی ڈیٹیلز ہے تو وہ پھر آؤٹ ہو جائیں گی. تو میں گروپ میں آپ کو کر دوں گا، وہ آپ کو 1 by 1 مل جائیں گے اگر مزید آپ نے چیک کرنا ہے تو. بس یہ ڈیٹیل میں نے سمجھا دی. ہمارے پینل پہ 8 یونیورسٹیز ہیں، ساری یونیورسٹیز ٹاپ پہ ہیں، مطلب 80 سے یا 90 سے کم کوئی نہیں ہے، اوپر ہیں. اگر آپ لوگ آئٹس کر سکتے ہیں یا ڈولنگو کا ٹیسٹ دے سکتے ہیں، آپ کی اسکالرشپ اچھی لگ جائے گی. اسکالرشپ بھی اس ٹائم بہت ہی ٹف ٹائم ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اس ٹائم دنیا کا سب سے مشکل ترین پروسیس ہمیں اب چائنا کا لگ رہا ہے. حالانکہ اٹلی میں بھی اچھے خاصے اسٹوڈنٹ ہم نے کروائے ہیں، وہاں پہ اتنی محنت نہیں کرنی پڑتی. تو چائنا بہت ہی ٹف ٹائم ہمیں دے رہا ہے. تیری بات ہے جہاں پہ کمپٹیشن بڑھ گیا ہے، گیدرنگ بڑھ گئی. اب MPhil جس نے کر لی ہے اس کی پبلیکیشن نہیں ہے، PhD میں جانا ہے تو اس کے لیے ہمیں پھر مزید ایفرٹ کرنی پڑتی ہے کیونکہ یہاں پہ MPhil تب تک آپ کو ڈگری نہیں ملتی جب تک آپ کوئی پیپر پبلش نہ کریں. فرسٹ آتھر پہ آپ نے 1-2 پیپر نکالنا ہے. تو CGPA بھی اب کم والوں کا نہیں ہوتے تھے. مجھے یاد ہے 2018 میں ہمارے ایک دوست کا ہوا تو اس کی CGPA 2.6 تھی. اب 3.6 والے کو بھی ٹف کمپٹیشن مل رہا ہے. بظاہر اللہ پاک خیر کرے، ہمارے ملک کے حالات بہتر ہوں تو اتنا مسئلہ نہ بنے. ابھی بھی آپ لوگوں کی کالیں آ رہی ہیں تو آپ پلیز تھوڑا ویٹ کر جائیں. تو میں آپ لوگوں کو نا ابھی اپڈیٹ دے دی ہے کہ 7 سے 8 یونیورسٹیز ہیں. ابھی کسی کے ایڈمیشن نوٹس نہیں ہوئے. آپ کے فرسٹ انیشیل ریویو کلیئر ہیں. 2-3 یونیورسٹیز کے 3-4 یونیورسٹیز میں مزید پروسیس ہو رہا ہے. جیسے جیسے آپ لوگوں کے ریویو کلیئر ہو جاتے ہیں تو آپ کو میں گائیڈ کرتا جاتا ہوں. باقی کسی کی ریجیکشن نہیں ہوگی. میری اپنی طرف سے 100% کوشش ہوگی کہ آپ سب کا ہو جائے کیونکہ 7-8 یونیورسٹیز میں اپلائی کر رہے ہیں. اس کے بعد ایک میں نے بیک اپ فردر پروسیس رکھا ہوا ہے کہ آپ لوگوں نے ڈن بیس پہ پھر سیٹیں پرچیز کر لینی ہے. اس میں کوئی ریجیکشن کا چانس نہیں ہوگا. وہ ہمیں ایڈمیشن نوٹس دیں گے کیونکہ ہر یونیورسٹیز میں اب سین یہ بنا ہوا ہے کہ ڈفرینٹ لوگ آگے ہیں جو کہ پیمنٹ لے کے اپنا پروسیس کروا دیتے ہیں. تو ہمارے جو علاقے ہیں یا میں جتنا بھی چارج کر رہا ہوں وہ ایسے سمجھ لیں نہ ہونے کے برابر ہے کیونکہ یہاں پہ جو بھی ڈیل ہوتی ہے کسی کے ساتھ بھی تو وہ ڈالر میں ہوتی ہے. تو ڈفرینٹ پرائس میں سیٹیں ملتی ہیں. خیر اللہ کرے وہ سچویشن نہ آئے کہ ہمیں کوئی سیٹ پرچیز کرنی پڑے اور اسی میں ہی ہو جائے جس میں آپ لوگوں نے مینیج کرنا ہے اپنی فنانشل سپورٹ. ہاں ایک اور بات یاد آ گئی کہ اگر آپ کی بینک سٹیٹمنٹ اپنی نہیں ہے تو آپ کسی بھائی کی یا اپنے ریلیٹیو کی دے رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ ایک فنانشل سپورٹ فارم بھی لگائیں گے. فنانشل سپورٹ فارم لگا کے پھر آپ نے اپنا وہاں پہ ریلیشن شو کروانا ہے اور اس کے سگنیچر اور سائن لینے ہیں. تو میرے خیال میں سارے کوسچن کلیئر ہو گئے ہیں. ویڈیو زیادہ لینتھی نہیں کرتے. میں 2-3 اسٹوڈنٹس کے نام بتائیں ان کی مجھے ارجنٹ ڈگری چاہیے اور آلریڈی جہاں میں نے اپلائی کیا ہوا ہے وہاں پہ کچھ یونیورسٹیز مجھ سے ڈولنگو اور آئٹس مانگ رہی ہیں. ایون کہ آپ لوگوں کے پاس صرف انگلش پروفیشنسی ہے. اگر آپ لوگ آئٹس اور ڈولنگو ٹیسٹ کر لیتے ہیں
تو اسکالرشپ بھی بڑھ جاتی ہے اور یونیورسٹی بھی اچھی رینکنگ والی مل جاتی ہے. ابھی 2-3 دوستوں نے کمپلیٹ کر لیے ہیں آئٹس. کاشف بھائی ہیں اور حمدان بھائی ہیں ڈی وی ایم کے. تو ان کی اچھی یونیورسٹیز میں پروسیس چل رہا ہے اور اچھا میجر بھی ہے, فیسیلیٹیشن بھی ہے. تو سی ایس سی میں بھی ہم اپلائی کرتے ہیں. ابھی کیا نام تھا, عبداللہ بھائی کا میسج آیا ہوا تھا کہ سر ہمارا سی ایس سی میں ابھی اپلائی کیوں نہیں ہوا. سی ایس سی اب ڈفرینٹ اپنا اس نے چیزیں ہی چینج کر دیا ساری. سی ایس سی وداؤٹ آئٹس ہم نہیں کر سکتے, اب فائدہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, پورٹل میں نے کیے ہیں, اپڈیٹ کیے ہیں, لیکن اس میں مجھے نہیں لگتا کہ سی ایس سی ایکسیپٹ کرے. سی ایس سی کے لیے آپ کے پاس انگلش ٹیسٹ ہونا لازمی ہے, کوئی پیپر پبلیکیشن اچھی ریسرچ ہونی ہے چاہیے. پھر آپ کے جو انٹرویو ہیں تو انٹرویوز بھی آپ کے اچھے ہونے چاہیے. جہاں پہ اب کچھ کے انٹرویوز اسٹوڈنٹس کے میں نے دلوائے تھے فزکس کے, ٹھیک ہے, اور شروع میں جب ان کے ڈاکومنٹس آئے میں نے سپروائزر سے میٹنگس کی اور ان کے انٹرویو رکھوائے, تو انٹرویوز ان کے کلیئر نہیں ہوئے. تو اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے انٹرویو سائٹ سے میں ہٹ گیا ہوں, کہ مجھے پتہ چل گیا کہ ایک تو سپروائزر سے ٹائم لینا بہت مشکل ہے, اور اس ٹائم لینے کے بعد اگر وہ اپنا ٹائم نکال کے انٹرویو ایک پینل کنڈکٹ کرتا ہے جس میں وہ 2-3 بندے بیٹھتے ہیں, تو پھر آگے اسٹوڈنٹ اس ایلیجیبل نہیں ہے کہ وہ اپنا انٹرویو دے سکتے ہیں, جس میں بیسک انٹروڈکشن ہوتا ہے, اپنا اسٹڈی بیک گراؤنڈ بتانا ہوتا ہے, فیملی ہسٹری بتانی ہوتی ہے کہ چائنا کیوں آ رہے ہیں, اس طرح کے بیسک کویسچن ہوتے ہیں. تو کچھ نے انٹرویو لیا ہے, تو اس میں پھر ہم نے اپنا پاکستانی جگاڑ لگایا ہے کہ انٹرویو کیسے کلیئر کرنے ہیں. 2-3 اسٹوڈنٹس کو میں نے صرف انٹرویو کلیئر کروانے پہ ہی رکھا ہوا تھا نا. تو خیر, آپ انٹرویو کی بات یہ ہے کہ انٹرویو بھی پاس نہیں ہو رہے, آپ ڈاکومنٹ دے کے کم سے کم ایک ریکویسٹ ہے کہ اتنی ایک تیاری کر لیں کہ آپ کو اپنا انگلش میں بیسک انٹروڈکشن آنا چاہیے, اپنا اسٹڈی بیک گراؤنڈ آنا چاہیے, آپ نے جو پریویس کام کیا ہے یا چائنا کیوں آنا چاہ رہے ہیں, آپ کے لیب ورک کیا ہے. اس طرح کے کویسچن تھوڑے بہت آپ نکال لیں اور اس کو پریپیئر کر لیں تو ہمارے لیے بھی تھوڑا ایزی ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو خیر اللہ خیر کرے, ویڈیو زیادہ لینتھی نہیں کرتے. میں آپ کو پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جسٹ مجھے ڈگریز چاہیے, اور آپ کو اپریل کے مئی یا اپریل میں آپ سب کے انیشل ریویو کلیئر ہو جائیں گے جن کے نہیں ہوئے, اور پھر ایڈمیشن نوٹس اور آفر لیٹر آنا شروع ہو جائیں گے چائنا کے, کیونکہ اٹلی کے آلریڈی آ چکے ہیں 3 سے 4 اسٹوڈنٹ رہ گئے, وہ اس ویک انشاءاللہ آ جائیں گے. تو جزاک اللہ, خوش رہیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. تو آپ سے انشاءاللہ گپ شپ ہوتی رہے گی. نیکسٹ میں ایز سون آپ کو پھر اپڈیٹ دوں گا. جزاک اللہ.